बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान गुल हमाद फारूकी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाजरीन, उस वक्त मैं खड़ा हूँ चतराल बूंदी शंदूर शाहराह पर। और नाजरीन, इस सड़क का एक जो बैकग्राउंड है मैं अगर बता दूँ तो ये तकरीबन आज से कोई 28-30 साल पहले, बल्कि 38 साल पहले चाइना वाले ने बनाया था। और उस वक्त बताया जाता है कि यहाँ पे एक इदारा था CDP की तावन से ये बना था। सूबाई हुकूमत ने उसकी अप्रूवल दी थी और चीन की तामीराती कंपनी ने उसके लिए पहली बार असपाल्ट प्लांट लाया था पाकिस्तान में। और ये पाकिस्तान में पहला रोड था, सड़क था जो असपाल्ट प्लांट से उस पर तारकोल डाला गया था, बनाया था। उसके बाद जो है मोटरवे के लिए असपाल्ट डाला गया। उस वक्त इस सड़क की चौड़ाई जो थी वो सिर्फ 12 फुट थी, मतलब कि तारकोली सड़क। और उसके जो शोल्डर थे वो 5-5 फुट या इस तरह कुछ हो गए, मतलब टोटल तकरीबन कोई 22 फुट या इस तरह कुछ होगा। बाद में ये सड़क जो था उस वक्त चूँकि ये था CW के पास था, कम्युनिकेशन एंड वर्क सूबाई हुकूमत के पास था। बाद में ये सड़क नेशनल हाईवे अथॉरिटी फेडरलाइजेशन के बाद जो है NHA को हवाला हुआ, जो वफाकी इदारा है। NHA ने इसके लिए ये क्या कि इसकी कुशादगी के लिए, एक्सपेंशन के लिए, रोड को कुशाद बड़ा करने के लिए मंजूरी लिया। और इसके लिए सड़क जो किनारे जो पहाड़ है उसमें सुरंग करके, ब्लास्टिंग करके उसको गिराने लगा। उसके दो इम्पैक्ट हो गए। एक तो ये हुआ कि चूँकि इस सड़क के बीच में गोलेन से जो कुदरती चश्मे का जो पानी ठंडा बड़ा ज़बरदस्त किस्म का, वो इस पाइपलाइन, इस सड़क के अंदर गुजरे। वो पाइपलाइन ये तकरीबन कोई गोलेन से यहाँ तक 22 किलोमीटर हो, ये तकरीबन चतराल की 50,000 आबादी को पानी फराहम करती है। जो ब्लास्टिंग होता रहा, उस ब्लास्टिंग के नतीजे में ये हुआ कि एक तो जगह जगह ये पाइपलाइन टूटता गया, डैमेज हुआ, ख़राब हुआ और लोग कई दिनों से पानी से महरूम रहे, कई दिन के लिए। दूसरा उसका नुकसान ये हुआ कि ठेकेदार साहब ने पाकिस्तान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1997 की खिलाफ वर्जी करते हुए जो पहाड़ का मलबा था, जो हज़ारों टन भारी बड़े बड़े पत्थर थे, जो पूरे राख थे, वो सारा जनाब दरिया में फेंकता रहा। उसका नुकसान क्या हुआ? नुकसान उसका ये हुआ कि एक तो जो सिंगूर में जो बिजली घर है 1 मेगावाट का 1975 में बनाया गया था, अभी 600 के भी दे रहे हैं, वो आके वो एक दरिया लोटको के किनारे बना हुआ है। और ये जो दरिया मस्तूज है इसमें वो मलबा आता रहा। और सिंगूर में जहाँ पे बिजली घर बना हुआ है उसके सामने एक संगम है जहाँ पे 2 दरिया मिलते हैं, दरिया मस्तूज और दरिया लोटको। दरिया मस्तूज जो है वो यहाँ से अगर खड़े हो जाए तो दाएं तरफ से आता है और मशरक़ की तरफ से, और दरिया लुटको जो है वो बाएं तरफ यानी मगरब से आता है। दरिया मस्तूज में जो बड़े बड़े पत्थर आ गए, उसने आके दरिया लुटको का जो रास्ता था वो ब्लॉक कर दिया। वो पत्थर उधर जमा हो गए, मलबा जमा हो गया। और उसका नतीजा ये हुआ कि जो पानी था वो जमा होते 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 10 फुट से ऊपर चला गया और पानी बिजलीघर के अंदर दाखिल हुआ। और बिजलीघर 22 जुलाई से लेकर अभी तक बर्बाद पड़ा है, ख़राब पड़ा है, काम पूरा नहीं करता। जो अभी मेन इशू है वो ये है कि ये चतराल से बूनी तक 75 किलोमीटर सड़क है। एक तो ठेकेदार साहब ने ये किया कि तकरीबन 2 साल पहले जो तारकोल था, जो बेहतरीन किस्म का तारकोल था, पक्का तारकोल था, और माजरत के साथ कुछ लोगों ने ये भी कहा कि वो काफिर ने बनाया तो वो अच्छा काम था, गैर मुल्की था। मैं उनकी ज़ाती राय है लोगों की, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता। मुसलमान भी अच्छे काम करते, सारे ऐसे नहीं है। मगर बदकिस्मती से कि हमने इस मुल्क को इतना बदनाम किया कि जब हम बाहर जाते तो हमारा पजामे उतारते, क्योंकि हमने 2 नंबरी में हमने 1 नंबर का साबित कर दिया कि हम 2 नंबरी में 1 नंबर है। माजरत के साथ हमें चाहिए कि कम से कम ये अच्छी रवायत को कायम रखे, अच्छा काम करे और दुनिया में साबित करे कि पाकिस्तानी अच्छा कौम है और पाकिस्तान अच्छा मुल्क है और यहाँ पे कोई 2 नंबरी नहीं होता। खैर, हुआ ये कि ये जो सड़क बनता गया तो ये इसके अंदर जो पाइपलाइन था वो उसके अंदर रह गया, वो अंदर रह गया। तो ये इधर से लेकर 75 किलोमीटर जो सड़क है, लोग जो है और महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग वाले, इन्होंने बाकायदा इसमें ख़त किताबत शुरू किया ज़िला इंतज़ामिया से और नेशनल हाईवे अथॉरिटी के जो अबाब इख्तियार हैं उनसे किताबत शुरू किया। उनका कहने का मकसद ये था लिखा कि जहाँ पे ये पाइपलाइन गुजर हुए गोलेन से चतराल तक 22 किलोमीटर, इस पोर्शन को रहने दें और उससे आगे जो 50-55 किलोमीटर सड़क है उस पर काम किया जाए। क्योंकि महकमा पब्लिक हेल्थ वालों ने इसके लिए टेंडर किया और बाकायदा उसके लिए 29 करोड़ रुपये मंजूर हो चुके हैं और 3 महीने के अंदर अंदर
اس پیپ کو جو درمیان میں تھا وہ نکال کے شیڈ کرے گا. اچھا کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ وجہ یہ تھا کہ چونکہ پہلے یہ سڑک 12 فٹ تھا چوڑائی تھا، تو انہوں نے یہ کیا محکمہ پبلک ہیلتھ والوں نے کہ اس پیپ کو دریا کے کنارے اگر لاتے تو اس سے دریا کو خطرہ تھا. انہوں نے ایسا کیا کہ پہاڑ کی دامن میں سے گزارا اور پہاڑ کی طرف اس کو لایا، اس کے لیے نیچے تقریباً 3 فٹ کھدائی کیا. اچھا کوکوزی میں جو لوگ تھے ان کا یہ گریویسز تھے کہ یہ پیپ بار بار پھٹتا گیا اور اس سے لیک ہوتا رہا، لوگوں کو نقصان پہنچاتا. باہر کے وہ الگ مسئلہ ہے، مگر یہ تھا کہ جب روڈ کشادہ ہو گیا، روڈ کھل گیا، بڑھا دیا گیا، تو وہ جہاں پہ کنارے پہ پیپ تھا وہ اس سے آگے روڈ بڑھایا گیا، اس میں توسیع کی گئی، تو وہ پیپ لین جو تھا وہ درمیان میں رہ گیا. اب یہ چونکہ سی پیک کا بھی ایک لنک روڈ ہوگا اور یہ جب بنے گا تقریباً ابھی کشادہ کرے تقریباً 40-44 فٹ تک، تو اس میں بڑے بڑے ٹرک مربلدار اور ٹریلر جائیں گے، اور جو بھاری ٹرک جائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ اس پیپ کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں. اور اگر اس پیپ میں خدا نخواستہ کہیں لیک آ گیا، پانی لیک شروع ہو گیا، تو ماہرین کے مطابق یہ جو پانی ہے یہ ترکولی سڑک کا دشمن ہے، اس کو بہت نقصان پہنچاتا ہے. تو اس صورت میں بھی نقصان ہوگا. اور اگر محکمہ پبلک ہیلتھ والے اس کی مرمت کرنا چاہے تو پھر بھی اس کے لیے سڑک توڑنا پڑے گا، اور سڑک توڑنے کے لیے پہلے ٹھیکیدار یا NHA والے ان سے کلیم کرے گا کہ ہمیں تاوان دے دو، اور پھر ہم اس غریب عوام کی جو خون پسینے کا پیسہ ہے کوئی محکمہ اپنے گھر سے لا کے نہیں دیتا، ہمارے ٹیکسوں کے پیسے پہ یہ کام جتنے بھی ہو رہے ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، تو ہم غریب لوگوں کا خون پسینے کا پیسہ ضائع ہوگا، برباد ہوگا. تو آج ہم آپ کو ڈسٹرکٹ ڈیری میں جو گولین سے پیپ لین لایا گیا ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا دیں گے کیا تفصیلات ہیں، لوگ کیا چاہتے ہیں، ہونے کیا چاہیے. ہمارے ساتھ رہیے. چترال ٹاؤن کی 50,000 آبادی کے لیے پینے کی صاف پانی فراہم کرنے کے لیے 4 سال پہلے محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ نے کروڑوں روپے کی لاگت سے گولین سے پائپ لایا تھا. چونکہ اس وقت یہ سڑک صرف 12 فٹ میٹل یعنی پختہ تھا، تو اس پائپ لین کو کسی قسم کے نقصان سے بچانے کے لیے سڑک کے کنارے پہاڑ کی دامن میں سے گزارا گیا تھا. بعد میں یہ سڑک NHA یعنی نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو حوالہ ہوا اور اسے 40 فٹ تک وہ کشادہ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے اب یہ پائپ لائن سڑک کے درمیان میں آ گیا. اس سڑک پر مال بردار ٹرک اور ٹریلر گزرنے کے بعد پائپ لین کو نقصان پہنچنے کی صورت میں اس سڑک کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے. محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ نے اس پائپ لین کو سڑک کی بیچ سے نکال کر اسے محفوظ کنارے پر منتقل کرنے کے لیے 29 کروڑ روپے تخمینہ کا ٹینڈر کیا ہے. پبلک ہیلتھ انجینئرنگ نے اس سلسلے میں ضلعی انتظامیہ اور NHA حکام سے خط و کتابت بھی کیا ہے کہ جس حصے میں یہ پائپ لایا گیا ہے اس 22 کلومیٹر سڑک پر تب تک کام نہ کیا جائے جب تک اس پائپ کو شپ نہ کیا جائے، اور ٹھیکیدار گولین سے آگے 50 کلومیٹر سڑک پر کام جاری رکھے. مگر لگتا ہے کہ ٹھیکیدار جان بوجھ کر اسی حصے میں کنکریٹ، کلواٹ، حفاظتی دیوار اور پلوں کا کام کرتا ہے جہاں پائپ پڑا ہے، تاکہ پائپ نکالتے وقت وہ محکمہ پبلک ہیلتھ سے سڑک توڑنے کا تاوان وصول کرے. علاقے کے لوگ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ سڑک 75 کلومیٹر لمبا ہے، پہلے اس پائپ کو محفوظ جگہ منتقل کرنے کے بعد سڑک کی تعمیر پر کام کیا جائے، تب تک گولین سے آگے 50 کلومیٹر سڑک پر کام جاری رکھا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گل احمد فاروقی صاحب، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہمیشہ اپر چترال اور چترال کی بھرپور نمائندگی کرتے ہوئے چترال کے مسائل کو ہمیشہ آپ اجاگر کرتے ہیں، آپ میڈیا تک پہنچاتے ہیں. ہر وقت میڈیا میں آپ کے خبریں چترال بونی روڈ، بونی محسوس روڈ کے بارے میں آپ کے تاثرات ہمیں نظر آتے ہیں. آپ دلچسپی لیتے ہیں، درد رکھتے ہیں. اس وجہ سے اور بھی صحافی کافی ہیں، لیکن آپ جیسے صحافی ان کی وجہ سے یہ ملک قائم دائم ہے. تو ہم آپ کے اپر چترال کے لوگ ہم آپ کے مشکور ہیں، ممنون ہیں کہ آپ ہمارے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے اتنا بھرپور تکلیف اٹھا کر اس پہاڑی راستوں میں پیدل جا کر آپ ہمارے تاثرات لینا چاہتے ہیں. اس پر میں اپر چترال کے مکمل لوگوں کی طرف سے، عوام کی طرف سے، کمیونٹی کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. 1992 میں یہ CADP چترال ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت صوبائی حکومت نے بونی سے چترال تک 42 فٹ وائڈنگ روڈ اور 12 فٹ کارپیٹ روڈ بنا کے ہمیں دیا تھا. اس پہ ہمارا بونی اور چترال کا راستہ جو تھا پہلے 4 گھنٹہ 5 گھنٹہ ہوا کرتے تھے. ہم جب یہ روڈ 1992 میں بنا CADP کے تھرو، تو ہمارا ڈسٹینس جو ہے
یہ تقریباً 1 گھنٹہ رہ گیا. ہم بونی سے چترال 1 گھنٹے میں پہنچتے تھے. ہمیں اللہ کا شکر ادا کرتے تھے. گورنمنٹ آف پاکستان کا خیبر پختونخوا خاص کر ارباب جہانگیر نے اس کی منظوری دی تھی. ہم اس کے لیے دعا گو ہوں. اس کو اللہ تعالیٰ اس کو قبر میں جنت بنا دے, اس کو اپنے سائے میں رکھے. وہ اس نے اپر چترال کے لیے بڑا کام کیا تھا. تو اس کے بعد ابھی یہ ٹینڈر جو ہوا ہے, عمر جان نامی ایک ٹھیکیدار نے اس ٹینڈر لیا ہے. یہ 2-3 سالوں سے چالو ہے. جگہ جگہ جہاں ہمارا میٹل روڈ تھا اس کو اکھاڑ کے پھینک کے ہمیں جو ذلیل کیا گیا ہے, ہمیں ہمارے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے, ہمیں سب مجھ سے بلاتر ہے. یہ کیا ہو رہا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ ایک طرف پاکستان کے خزانے سے رقم خرچ ہو رہا ہے, ایک عوام کو جو ہے اتنا تکلیف پہنچا رہے ہیں کہ یہ میٹل روڈ 12 فٹ کا پٹ روڈ جو تھا اس کو ختم کیا گیا, اس کو اکھاڑ کے ختم کیا گیا. ہمارا مطالبہ یہی ہے NHA سے, مقتدر حلقوں سے, خاص کر چیف آف آرمی اسٹاف سے ہمارا مطالبہ ہے کہ وہ NHA کو بلا کے, چیئرمین NHA کو بلا کے کہہ دے اگر یہ 10 کلومیٹر کٹنگ کر کے فیلنگ کرے روڈ میں, وہ کرے میٹل کرنے کے بعد 10 کلومیٹر آگے جائے اس کو بنا. یہ ادھر سے شروع کے ہیں, شاندور ٹاپ پہ لگے ہوئے ہیں. ان کے پاس اسفالٹ پلانٹ بھی نہیں ہے, ان کے پاس مشینری بھی نہیں ہے. یہ اپنے پیسے لینے کے لیے جہاں جہاں ضرورت ہے کلورٹیں بناتے ہیں, جہاں جہاں اننیسیسری نیڈ کے بغیر ریٹرننگ بال بنا رہے ہیں, بریس وال میں خود بھی کانٹریکٹر رہ چکا ہوں, CNW کا کانٹریکٹر رہ چکا ہوں, میں اریگیشن کا کانٹریکٹر رہ چکا ہوں, میں آرمی انجینئرنگ کے ساتھ کام کیا ہوں. لیکن یہ حالات ہم نے کسی محکمے میں بھی نہیں دیکھا ہے. اس کا کوئی ذمہ داری نہیں لیتا ہے. اس کا PD جو ہے وہ سویا ہوا ہے. عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, عوام یہ اپنے ایگریمنٹ میں لکھے ہوئے ہیں جہاں یہ کٹنگ کریں گے اس کو چھلکاؤ کریں گے پانی سے تاکہ ڈسٹ لوگوں پہ نہ جائے. اب لوگوں کی گاڑیاں تباہ ہو گئے. کئی مریض یہ چترال DHQ اسپتال لاتے وقت راستے ہی میں دم توڑ گئے. ان کو چترال اسپتال ہم نہیں پہنچا سکے. ہماری گزارش ہے یہ نگران وزیر اعظم سے, ہماری گزارش ہے چیف آف آرمی اسٹاف سے, یہ ہمارے مطالبات سن کے اس روڈ کو, ہمارا مطالبہ یہی ہے یہ کٹنگ کو 10 کلومیٹر یا 5 کلومیٹر کٹنگ کر کے اس کو میٹلنگ کرے, اس کے بعد آگے کٹائی کرے, 10 کلومیٹر کے بعد اس کو کرے. یہ اننیسیسری کام پہ جو اس روڈ سے ان کا تعلق نہیں ہے, جو دیوار بناتے اس میں فائدہ ہے. یہ روڈ CNW نے 42 فٹ روڈ ان کو حوالہ کیا ہے. یہ 42 فٹ میں اگر 24 فٹ روڈ ہمیں میٹل بناتے پھر بھی ہمارا تقریباً 15-16 فٹ بچ جاتے, شوڈل بن جاتے. کٹنگ کی اس روڈ میں ضرورت ہی نہیں تھا. انہوں نے بغیر وجوہات کے کٹنگ کی. اب یہ ہمارا انٹرنس جو ہے یہ چترال سے دروش تک یہ روڈ وہ نہیں ہے. اگر یہ روڈ ادھر بن جائے فرض کے بننے کی امید نہیں ہے, بننے کی امید نہیں ہے. اگر پھر بھی بن جائے ہمارا انٹرنس میں ہمارے لاہوری ٹانل سے آگے روڈ نہیں ہے, وہ کچھ 12-13 فٹ روڈ ہے. اگر ہم انٹرنس میں اگر گاڑی داخل نہیں ہوں گے, بڑے بڑے گاڑیاں داخل, ادھر سے کیا فائدہ ہوگا؟ ہمارا مطالبہ یہی ہے اگر یہ کرتے ہیں 10 کلومیٹر کٹنگ کر کے اس کو میٹل کرنے کے بعد آگے جائے, 10 کلومیٹر میٹل کر کے آگے جائے تاکہ لوگوں کو یہ بونی تک سارا تلکوڑ اکھاڑ کر ہمارا جو 12 فٹ ٹریک تھا اس کو اکھاڑ کے پھینک دیا. ان کا کیا فائدہ ہے اس میں, ان کا کیا وہ ہے؟ لیکن ان سے پوچھنے والا ایک نسپاک کنسلٹنٹ کا ایک نام مشہور تھا. پہلے بھی یہ چائنیز نے اس کو کر دیا, کنسٹرکٹ کر دیا تھا. اور وہ جو تھا نسپاک کنسلٹنٹ تھا, ان لوگوں کو ہم سلام کرتے تھے بہترین روڈ بنا کے. اب یہ نسپاک کنسلٹنٹ اس میں کنسلٹنسی, ان کو شرم آنا چاہیے. نسپاک کا نام تباہ کر دیا انہوں نے.
जिस तरीके से ब्रेस वाल बनाए जा रहे हैं, जिस तरीके से रिटर्न वाल बनाए जा रहे हैं, जिस तरह पाइप कल्वर्ट बनाया जा रहा है, उनको देख के मैं एक मामूली कॉन्ट्रैक्टर, मुझे शर्म आता है। ये क्या कोई सियासी बड़ा दबाव है, हम हुकूक पर खेला जाता है, या कोई और वजह है। एक इलाके को हमारा ये रोड जाता है गिलगित तक, ये एक बड़ा यहाँ सयाहती निज़ाम में सयाहत की। अब ये लोग, एक आदमी अगर सयाह इधर आ जाए दोबारा चित्राल आने के लिए नहीं आएगा। मैं गुल अहमद फारूकी साहब इन अल्फाज के साथ आपके शुक्रिया के साथ वो करता हूँ कि आप हमेशा फ़ाइट करते हैं इस रोड के लिए। मुझे उम्मीद है आप आइंदा भी इस रोड के लिए हमारे साथ शाना बाशाना खड़े होंगे, ताकि ये रोड बने और हम इसे इस्तिफ़ादा हासिल करें, हमारे मुस्तक़बिल ब्राइट हो, फ्यूचर ब्राइट हो, मुस्तक़बिल रोशन हो। हम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, कमांडेंट चित्राल स्काउट से हम उम्मीद करते हैं। पावर उनके पास है, इख्तियारात उनके पास है, ताकत का सरचश्मा आर्मी है। अगर आर्मी के ताकत का सरचश्मा है तो हमारे हालात देख ले। हमारा जो गुनाह है अमन है। हम चित्राल में जो गुनहगार बने हुए, हमारा अमन हमें गुनहगार बना है। हम पाकिस्तान के साथ हमेशा जिंदाबाद कह के आए हैं। हम पाकिस्तान के साथ न इसमें दहशतगर्दी का कोई उनसुर है, न कोई और कोई वजह है। यह पूरा अमन सुकून इलाका है। इस सुकून इलाके को बर्बाद करने के लिए एक साजिश हो रही है। इस साजिश से हमें निजात दिलाया जाए, ताकि हमें और हुकूमत से लड़ाने के लिए एक साजिश है, ताकि हम हुकूमत से बेजार हों, हम आर्मी से बेजार हों, ताकि ये लोगों का दिल टूटे। अभी आर्मी चीफ से असीम मुनीर साहब से मैं गुजारिश करता हूँ, कमांडेंट चित्राल से मैं गुजारिश कम अज़ कम आप बुनी तक आ जाए, लोगों को बुलाए, वो पीडी को अपने साथ लाए, जीएम को अपने साथ लाए, ताकि हम अपने तासुरात दिल से बयान करें। वो ख़ुद भी देखेंगे, ताकि हकीकत नज़र आ जाए। बहुत बड़ी मेहरबानी फारूकी साहब आपका, आपने हमें इंटरव्यू करने के लिए वक्त दिया, अपने जज्बात को इजहार करने के लिए आपने हमें मौका दिया। आपका मशकूर हूँ, ममनून हूँ, बड़े मेहरबानी। चित्राल टाउन जो है ना हमारे लिए बड़ा मुहतरम है। चित्राल टाउन के लोग अच्छे लोग हैं। उनको साफ पानी देने के लिए गुज़श्ता हुकूमत ने 45 करोड़ रुपए का एक मनसूबा लाया था। गोल्डन गोल्ड से तालिबान 8-9 इंच पाइप लाया था। ये पाइप भी इस रोड से गुजरता है। अभी ये हैवी ब्लास्ट करके इन पाइप का नामो निशान ख़त्म हो गया। चित्राल में पानी की पीने की पानी की किल्लत है। तो हमारा गुजारिश है, ताकि एक मनसूबाबंदी के तहत एक काम हो जाए फारूकी साहब, मसाइल पैदा नहीं होते। अगर मनसूबाबंदी प्लानिंग के बगैर काम होंगे तो ऐसे हालात पैदा होंगे। तो हम इंतहाई बेहद जो है परेशान हैं। हम इंतहाई जो है पानी के लिहाज से परेशान हैं, रोड के लिहाज से परेशान हैं। रोड में जिस तरह तामीर हो रहा है, नाकिस तामीर, इस पर हम परेशान हैं। ये हुकूमत के पैसे क्यों ज़ाये हो रहे हैं? इससे बेहतर यही था कि हमारा 12 फुट ट्रैक जो हमारे पास था उसको महफूज बनाते। हमारा रोना यही है। अब ये रोड को देख लो, इसमें डस्ट आ रहा है। कॉन्ट्रैक्टर एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि आप इसको छिड़काव करेंगे रोज़ाना और डस्ट ख़त्म करेंगे। उनका कोई सुनने वाला नहीं है, उनसे कोई पूछने वाला नहीं है। ये NHA कोई बादशाह बना हुआ है। ये NHA अगर बादशाह है तो और कोई इदारा नहीं है, तो फिर हम इसके जुल्म के हम शिकार रहेंगे। इसके जुल्म के हम शिकार रहे। अगर कोई पूछने वाला, एक मामूली ठेकेदार TMA में जब काम करता है, नेप इसके पीछे दौड़ के आ जाता है, एंटी करप्शन इसके पीछे दौड़ कर आ जाता है। अभी DC लिखता है चीफ सेक्रेटरी को बताया गया है अपर चित्राल में, इसके भी कोई रिजल्ट नहीं है। ये इंतजामिया मफलूज हो चुका है। अभी हमारा नज़र जो है एक आर्मी पे है। वो आर्मी हमारे लिए अगर काम करे तो हम उनके शुक्रगुजार
पुरअमन शहरी हैं, हम उनके हरावेल दस्ते हैं। हमारे आबा व अजदाद ने कश्मीर में जंग किए हैं, ये चकन सराय तक हमने कब्ज़ा किए हैं। हम इस इलाके के लिए, पाकिस्तान के लिए जान देने वाले लोग हैं। ये पाकिस्तान अगर हमें इस तरफ कर दे, ये कोई साजिश की तरफ ये हो रहा है कि हमें पाकिस्तान से खफा किया जाए, आर्मी से खफा किया जाए। कमांडेंट चित्राल से मेरे गुजारिश है कि आप कम अज़ कम विज़िट कर ले। आप फोर्स के यहाँ, आप भी ये चित्राल में खाना खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं, तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है। आप तालिबान 7,000 लोगों पे कमांड कर रहे हैं लोगों पर, तो आप हम पर भी कमांड कर रहे हैं, तो हमारे मसाइल भी देख ले प्लीज़। ये कोर कमांडर से हमारा गुजारिश है, 11 कोर से, तो वो आके देख ले कम अज़ कम ये क्या हाल हो रहा है, हमारे साथ क्या जुल्म हो रहा है। इसके लिए मैं गुजारिश आर्मी से खुशी तौर पर करता हूँ। इंतज़ामिया मफलूज हो चुका है, डीसी कुछ नहीं कर सकता, अपर डीसी कुछ नहीं कर सकता, लोअर डीसी कुछ नहीं कर सकता। तो अब हमारा निज़ार जो है आर्मी पे है। अगर आर्मी इस पे ज़ोर डाले ये हो जाएगा, अगर आर्मी नहीं डालेगा बस खुदा हाफिज़, हमारे और आर्मी के दरमियान में फासिला आ जाएगा और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान में फासिला आ जाएगा। आपकी बड़ी मेहरबानी। अगर ये पाइप यहाँ से नहीं निकाला गया तो पानी लीक होने से ये सड़क तबाह हो सकता है, जिस पर तकरीबन 21 अरब रुपए का लागत आ रहा है। ये लो बेटा, बच्चों सरप्राइज। थैंक यू दादा जान। दर पे कभी मुझे बुलाओ जी, रूह को रोशनी से भरना। वाइटल सोप और मलका मसाला उम्रा पैकेज के विनर हैं मुल्तान से अब्दुल कादिर साहब। सरप्राइज दादा जान, उम्रा मुबारक हो। मलका मसाला या वाइटल सोप के 5 खाली पैकेट्स, नाम, पता और फोन नंबर के साथ पीओ बॉक्स नंबर 809 मुल्तान पर भेजकर उम्रा पैकेज की कुरानंदाजी में शामिल हो जाएं। हर महीने की 30 तारीख को 30 खुशनसीबों के नाम टीवी और अखबार पर अनाउंस किए जाएंगे। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमत फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमत के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हो और मुनाफा कमाना शुरू करें। ये हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे अरबाब इख्तियार पहले काम करते हैं, बाद में सोचते हैं, पहले कभी भी नहीं सोचते हैं। तो ये रोड की टोटल यहाँ पर चौड़ाई आपको नज़र आ रही होगी। यहाँ पर ये 12 फीट तारकोल की चौड़ाई है और तकरीबन 6 फुट इसके लेफ़्ट, 6 फुट राइट पे इसकी टोटल चौड़ाई। जब पाइपलाइन वो 10 इंच पाइपलाइन बिछाई जा रही थी तो वो रोड के इस तरफ से ले जाई गई है तकरीबन 3.5 फीट गहराई में। तो आए रोज़ जो है ये पाइप जो है ये फटता रहता है। तो इस वजह से कई जगहों पर इधर घरों को भी नुकसान पहुंचा रोड वो पाइपलाइन फटने की वजह से। अब तो चूंकि रोड की तवसी हो रही है तो ये बिल्कुल से रोड के सेंटर के में से गुजर रही है। तो इस तरह अगर मुस्तकबिल में अगर पाइपलाइन फट जाए तो ये रोड की हालत का तो ये तो फिर तो करोड़ों रुपए की लागत आएगी इसकी मरम्मत में। तो हम इनसे गुजारिश करते हैं कि सबसे पहले ये पाइपलाइन को यहाँ से या तो किसी और जगह से मुतबादिल जगह से ले जाया जाए या इसके लिए कोई प्रॉपर तरीके से कोई मंसूबा बनाया जाए ताकि आइंदा के लिए रोड भी महफूज हो और पाइपलाइन भी महफूज हो और लोगों के इमलाक भी महफूज हो। क्योंकि यहाँ पे रोड के साथ लोगों के घर हैं, लोगों की दुकानें हैं। जब ये पाइपलाइन फट जाती है तो इतने प्रेशर से पानी आता है कि ये कोई तकरीबन ये 150 फीट दूर तक जो है ना हिट करता है। इधर एक दफ़ा यह हुआ था इधर पिछले घर में, तो ये 3 घर क्रॉस करके
चौथे घर तक वो पानी की धार पहुंच गई थी। तो ये बड़ा ख़तरनाक, ये इस रोड के लिए एक एटम बम की हैसियत रखता है। तो इसकी तवसीह करने से पहले इसके लिए हमारे अरबाब इख्तियार को सोचना चाहिए, हमारे इंजीनियर्स को इसके लिए सोचना चाहिए, इसको प्रॉपर तरीके से ले जाया आपके ख्याल में क्या होना चाहिए ताकि ये रोड भी बचे और पाइपलाइन भी बचे? असल में अगर ये रोड और पाइपलाइन ये दो मुतज़ाद चीज़ें हैं, ये एक दूसरे के साथ कभी भी मैच नहीं करते हैं। ये अगर इसको अगर दरिया के किनारे से भी ले जाया जाए पाइपलाइन को तो वो महफूज है, और अगर इसको यहाँ से ही ले जाया जाता है तो इसके लिए उसी क्वालिटी के पाइप का बंदोबस्त किया जाए, या इसके लिए इंजीनियर्स हमारे हैं उनको पता है कि किस तरह इसको प्रोटेक्ट किया जाए। तो इसी तरह इसको सबसे पहले रोड की प्रोटेक्शन को मद्देनज़र रखकर फिर पाइपलाइन बिछाया जाए, क्योंकि अभी जब रोड बन जाएगी तो इस पर बनाते वक्त हैवी मशीनरी का गुजर होगा, ये रूलिंग होगी, इसके रूलर इसके ऊपर चढ़ेंगे, तो ये नीचे पाइप जो है ना उसके जो जोड़ हैं उन पर असरअंदाज होगा और मुस्तक़बिल में ये शदीद ख़तरात का बाइस बनेगा। तो इसके लिए हमारे इंजीनियर्स को बहुत सोच विचार करना होगा, सोचना पड़ेगा। अच्छा इजाज़ साहब, चंद चीफ सेक्रेटरी आया था जी, उसने कहा था कि हम ठेकेदार को ये मलबा और पत्थर डिस्पोज ऑफ करने के लिए बाकायदा पैसे देते हैं, मगर बदकिस्मती से इस रोड के जो ठेकेदार है वो सारा दरिया में फेंकते हैं और उसकी वजह से फिर दरिया का सतह चंद दिन इतवार के दिन जो हुआ था तो हज़ारों टन उसमें फेंका, इसका क्या नुकसान होगा? फारूकी साहब, ये चंद साल पहले जब गोलेंगोल प्रोजेक्ट अंडर कंस्ट्रक्शन था तो यहाँ से थोड़ा आगे पावर हाउस के साथ सांबू कंपनी, कोरियन सांबू कंपनी यहाँ पे काम करता था। तो उस कंपनी ने जब रिवर बेड में थोड़ा सा मटेरियल मलबा डाल दिया तो माहौलियात वाले आ गए और उनसे लाखों रुपए खर्च करवा के वो मलबा, हालांकि वो दरिया में नहीं डाला गया था, दरिया के साथ उनका मौक़िफ़ ये था कि वो मुस्तक़बिल में जब सैलाब आएगा तो ये मलबा दरिया में बहेगा और आगे डैम्स तक जाएगा, तो उन्होंने उनसे हटवा दिया था। अब हमारी समझ में ये बात नहीं आ रही है कि NHA का ये कॉन्ट्रैक्टर इतना बड़ा मजबूत, इतने ताल्लुकात हैं, इसके इतना कुछ इदारे के ऊपर हावी है कि ये अपना मलबा डालता है दरिया में, इसे दरिया के पार्ट जो है ना वो जितनी चौड़ाई पे होनी चाहिए उससे बहुत कम पड़ता है। और जो है अभी रिसेंटली आपने देख लिया जब उधर सैलाब आया था तो रोड को सारा बहा के ले गया। ये टोटली 100% इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये कॉन्ट्रैक्टर पर और इदारे पर है। इस कॉन्ट्रैक्टर को मैं ब्लेम नहीं कर सकता, ये इदारे का काम है। हर पोर्शन में इदारे के इंजीनियर्स, इदारे के बड़े बड़े ऑफिसर्स होते हैं, तो चलो वो अगर NHA अपना काम निकालता है तो मुतालिका माहौलियात का डिपार्टमेंट है जो इंतहाई शदुमत से काम करता है, जो कोई बाहर की कंपनी इस तरह काम करे तो उसको 1 मिनट के लिए भी इस तरह नहीं छोड़ सकते वो। लेकिन पता नहीं ये इनको ज़्यादा कमीशन देते हैं या पता नहीं ये पाकिस्तान के साथ ये दुश्मनी करते हैं, पाकिस्तान हमारा पैसा इस तरह ज़ाय करते हैं, ये आज तक मेरी समझ में कुछ नहीं आ सका। मैं सोच के इस सिलसिले में थक गया हूँ। तो आपको क्या होना चाहिए था कि मेरे चीफ सेक्रेटरी साहब से ये गुजारिश है कि जहाँ पे ये तो कि कॉमन सेंस की बात है, इसके लिए किसी आइन कानून की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसा होना चाहिए जब से मटेरियल, जब से आप मलबा उठाते हैं तो वो किसी जगह ले जाके आप डंप करते हैं महफूज जगह पर, ताकि लोगों को भी नुकसान ना हो, जैसा कि सांबू वालों ने यहाँ पे किया था। आगे बहुत सारी जगहों पे उन्होंने अपना मलबा ले जाके डंप किया हुआ, जैसे लोगों को फ़ायदा भी पहुँचा है। लेकिन मैं चीफ सेक्रेटरी साहब जैसा कि उसने कहा था इस सिलसिले में एक्शन लेने के लिए, मुझे तो इस बात पर हैरानी हो रही है कि जब सूबे का चीफ सेक्रेटरी वो एक्शन लेता है, उसके चंद दिन बाद दोबारा मलबा जो है ना वो उससे भी पहले से भी बड़ी मकदार में दरिया में डाला जाता है। और दरिया के पार्ट आप जाते हुए देख लें, वो वीडियो भी मेरे पास है, अगर चीफ सेक्रेटरी साहब को ज़रूरत है तो मैं उसको सेंड करता हूँ। और मैं सबसे गुजारिश करता हूँ कि इन चीज़ों को मद्देनज़र रखकर अपना काम करें। अब ये रोड के तारकोल उखाड़ के उन्होंने 2 सालों से जो हमारा जो सत्यानाश किया हुआ है, तो उसके बारे में भी बड़ी बड़ी बातें सुनने को मिल रही हैं, लेकिन मैं उनको इस तरह मीडिया में बताने जो है ना अपने मुल्क के अपने इदारों की तौहीन समझता हूँ, इसलिए मैं बताने से कासिर हूँ। एजाज साहब, ये ठेकेदार 2 साल बैठा रहा, तारकोल को उखाड़ा, तबाह किया, कुछ नहीं करता। अब चूँकि पाइपलाइन की शिफ्टिंग की जो बात आ गई, उसके राह में फ़ौरन कंक्रीट शुरू कर दिया। और जब ये पब्लिक हेल्थ वाले अपने बैग उखाड़ेंगे, ये क्लेम करेंगे कि आपने हमारा रोड डैमेज किया, इतना अरब रुपये नुकसान दे दो, ये क्या ड्रामा चलता है? फारूकी साहब, जब ये रोड 1996 में जब ये रोड बना
یہ بھی ایک NGO نے بنایا تھا, یہ بھی گورنمنٹ آف پاکستان کا نہیں ہے, NGO کا. یہ پاکستان میں پہلا اسفالٹ پلانٹ تارکول تھا پاکستان میں, اور یہ کئی سال بعد موٹر ویز میں یہ تارکول استعمال کیا گیا اسفالٹ پلانٹ. تو ایک پائپ لائن کے لیے ہی نہیں, یہ تو جب روڈ بنانے کے بعد ٹیلی فون کے کیبل ڈال دیا گیا, اس کے بعد وہ فائبر کا وہ ڈال دیا گیا. آئے دن اس روڈ کی جو ہے نا اکھاڑ پچھاڑ جاری ہے. تو پائپ تو خیر وہ تو اس کے لیے ایٹم بم کی حیثیت رکھتا ہے. تو ان چیزوں سے ہمیں بچایا جائے, ہمارے جو روڈ کی جو سسٹینیبلٹی ہے اس کو برقرار رکھا جائے. کیا ایسا نہ ہو کہ میں ابھی یہ بات بتا رہا ہوں, میں اعلیٰ حکام کو آگاہ کر رہا ہوں کہ اگر کل کو اس وجہ سے روڈ کو کوئی نقصان پہنچے تو ابھی جو حاضر سروس NHA کے جو ذمہ دار ہیں یہ اس بات کے ذمہ دار ہوں گے. میں ان کے خلاف سپریم کورٹ تک لے جاؤں گا. جو میں ابھی بتا رہا ہوں ان ہمارے تحفظات جو ہے نا ان کو دور کیا جائے, سوچا جائے, اس پر بیٹھا جائے, اس پر غور کیا جائے. اگر تھوڑے سے پیسے زیادہ لگتے ہیں اس سلسلے میں تو وہ کیا جائے, وہ پیسہ لگایا جائے تاکہ مستقبل میں بہت بڑے نقصان سے بچا جا سکے. اگر روڈ بن گیا اور یہ پائپ لائن اکاڑ رہے ہیں یا مطلب ہے کہ بنا رہے ہیں تو پھر تو نقصان ہوگا. اصل میں نا ہم جو عوام ہیں یہ آج تک یہ نہیں سمجھ سکیں کہ حکومت کون ہے, سرکار کیا چیز ہے, یہ آج تک ہم نہیں سمجھ سکیں. ہم کہتے ہیں حکومت ہم ہیں. یہ کہ یہاں پہ طرز حکومت جو ہے نا وہ ڈیموکریسی ہے, یہ عوامی حکومت ہے. حکومت کو پیسے سرکاری خزانے میں ہماری جیب سے جاتی ہے, تو یہ ہمارا پیسہ ہے, ہمیں اس کے اوپر بات کرنی چاہیے. لیکن ہماری بھی بات کرنے کی ایک حد ہوتی ہے. ہماری اتنی بڑی ذمہ داری ہمیں نہیں ملتی ہے کہ ہم اسی چیز کو زبردستی روک سکیں. لیکن یہ بات بھی میں باور کراتا ہوں کہ ہمارے ایریے میں, میں اپنے کوغزی کے ایریے میں 1 انچ بھی غلط کام کرنے نہیں دوں گا. چاہے اس سلسلے میں مجھے کسی بھی حد تک جانا پڑے میں جاؤں گا, میں ان کو 1 انچ غلط کام کرنے نہیں دوں گا. اور چاہے NHA کا کوئی ذمہ دار ہو یا کنٹریکٹر کا کوئی اس میں کوئی کردار ہو, میں سب کو جو ہے نا میں ہاتھ پکڑ کے میں ان کو روک دوں گا, اور جتنی مزاحمت میں کر سکوں میں ان کے خلاف کروں گا. کئی سال پہلے 44 کروڑ روپے کا ایک پائپ لائن یہاں سے گزرا ہے. ابھی روڈ کشیدہ ہونے کی وجہ سے یہ بلیک ٹاپنگ کے ساتھ سے گزر چکا ہے. ابھی تو یہ کشیدہ ہو رہا ہے, وہ بالکل سینٹر میں آ رہا ہے. بعد میں یہ پھٹتا بھی ہے, کبھی کبھار اس میں لیکیج بھی ہوتے ہیں. یہ تارکول کا دشمن ہے. اسی لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ سب سے پہلے اس پائپ لائن کو یہاں سے نکال کر سائٹوں میں منتقل کرے. اور اچھا وہی ہوگا کہ یہ دریا والی سائڈ میں منتقل ہونا چاہیے. یہاں سے جو چترال جاتا ہے تو یہ رائٹ سائڈ میں منتقل ہونا چاہیے. اس کو محفوظ کرنے کے بعد اس کو پریشر دے کے ٹھیک ٹھاک کر کے, کیونکہ لوگوں کی آبادی بھی ساتھ ہیں, بازار دکانیں بھی روڈ کے ساتھ ہیں. یہ بعد میں پھٹنے سے دکانوں کو, آبادیوں کو بھی نقصان ہوگا, روڈ کو بھی نقصان ہوگا. تو لہٰذا گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اپنا پالیسی کو بہتر کرنے کے لیے سب سے پہلے اس پائپ کو نکال کر سائڈ میں لے جائیں اور اس میں کنکریٹ ڈال کر اس کو محفوظ کر کے پہلے اس کو چترال پہنچائیں. پھر اس کے ساتھ روڈ کے لیولنگ وہ سب کچھ ہونا چاہیے تاکہ آئندہ اس کی وجہ سے عوام کو اور روڈ ڈپارٹمنٹ کو بھی نقصان نہ ہو جائے. اچھا چرمیان صاحب, اگر خدا نہ خاصہ یہ روڈ کے درمیان میں رہ گیا, روڈ ترکولی ہو گیا, اس میں پانی کا لیک ہو گیا, تو پھر تو روڈ کا بھی نقصان, اور جب یہ سارا کام یہ ابھی جو اربوں روپوں کا یہ پروگرام جو بنا ہوا ہے روڈ کا, یہ روڈ بھی تباہ ہوگا. پانی تو روڈ بلیک ٹاپنگ کا دشمن ہے نا. لیکیج ہوتے ہیں, ہر سال ہوتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں یہاں سے چترال, ہم روز آتے جاتے ہیں, لیکیج ہوتے ہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ابھی اس پائپ لائن کو سائڈ میں لے جا کر اس کو پہلے والا جس طرح بنائے تھے اس طرح نہ بنائیں, اس کو بالکل انتہائی مضبوط صحیح بنائیں, اور پھر اس کو پریشر دے دیں کہ یہ کلیئر ہو چکا ہے, لیکیج ہونے کا خدشہ ہے کہ نہیں ہے. پریشر دینے کے بعد بھی میں کہتا ہوں کہ سائڈ میں اس کو تھوڑا کنکریٹ بھی ڈال کر اس کو محفوظ کر کے, روڈ کے ایک سائڈ میں ویسے بھی دیوار بنا دیتے ہیں, اس دیوار کے اوپر سے اس کو بھی گزاریں, اس کے اوپر کنکریٹ ڈالیں, تو یہ محفوظ ہوگا انشاءاللہ. کسی بھی صورت پہلے اس کو محفوظ ہونا چاہیے, ورنہ یہ روڈ کا بھی دشمن ہے اور علاقے کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. جب یہ بلاسٹ ہوگا یا یہ لیکیج ہوگا تو ہمارا بلیک ٹاپنگ بھی اربوں روپے کا وہ بھی ضائع ہوگا, لوگوں کو بھی نقصان پہنچے گا.
تو یہ انتہائی وہ خراب حالت ہوگا. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ گزارش کرتا ہوں کہ NHA ڈپارٹمنٹ بھی اور پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا بھی ذمہ داری ہے, یہ دونوں مل کے پہلے اس کو کنفرم کریں, کلیئر کریں, محفوظ کریں, سیف کریں, اس کے بعد روڈ بننا چاہیے. ابھی تو یہ بالکل اس بلیک ٹاپنگ کے ساتھ ہی اوپر ہی ہے, تو اس کی وجہ سے کام خراب ہو رہا ہے. چلو سے آپ کی پارٹی کا جو ہے حق بات کے لیے ان کے پاس شہداء کا ایک لسٹ ہے. بالکل حق کے لیے بالکل. آپ بھی ایک لیڈر اور سب دو لیڈر ہے. جو کام ہو رہے ہیں, جو حفاظتی دیواریں بن رہی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں, اب اس کی معیار کے بارے میں کیا کہیں گے؟ سر معیار کے بارے میں یہ کہوں گا کہ معیار نام کا کوئی چیز ہے نہیں. میں انتہائی مجھے بہت دکھ ہوتا ہے. یہاں یہ روڈ تو کسی غیر مسلموں نے, بیرونی ممالک والوں نے ایک تحفے کے طور پر 80 کلومیٹر کا روڈ بنایا تھا. بنانے کے بعد جب NHA کا حوالہ ہوا چترال میں روڈوں کو, یہ 2 سال پہلے NHA کو حوالہ کیا. سب سے پہلے NHA نے اس روڈ پر بلیک ٹاپنگ کے کناروں میں تھوڑے بہت زخم دکھائی دیتے ہیں, ان کو مرمت کرنے کے بہانے اس نے کروڑوں روپے لے لیا. کروڑوں روپے لے کر ادھر کچھ بھی کام نہیں کیا. تھوڑا بہت کام کر رہے تھے, وہ بھی انتہائی ناقص کر رہے تھے. تو میں نے ان پر انگلی اٹھایا. تو خیر وہ کام پورا کر کے وہ کروڑوں روپے کھانے کے بعد 1 مہینے کے بعد چترال سے لے کر بنی تک 80 کلومیٹر کا راستہ 2 ارب روپے لے کر سائٹوں کو کلیئر کرنے کے بجائے بلیک ٹاپنگ کو اکھاڑ کر رکھ دیا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پیسہ ختم ہو گیا, 2 ارب روپے ختم ہو گیا. تو ہم تو مٹی میں کھڈوں میں چلنا پھرنا شروع کر دیا, احتجاج کیا, پریس ریلیز, جلسہ, جلوس, وفد گئے وزیر اعظم کے پاس. پھر انہوں نے 5 ارب روپے دیے ہیں ابھی NHA کو. ابھی NHA اس طرح کام کر رہا ہے, وہ اتنا ناقص کام ہو رہا ہے. روڈ کے ساتھ پتھروں کو ایک دوسرے کے اوپر رکھ دیتے ہیں, کوئی کنکریٹ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں. وہ پتھر آگے وہ بنا کے جا رہے ہیں, اوپر ہلکا سا مسئلہ, اس پہ سیمنٹ کا نشان نہیں لگاتے ہیں, پیچھے دیوار گرتے جا رہے ہیں. واضح ہے کہ اس سڑک کی کشادگی کے لیے متعلقہ ٹھیکیدار غیر محفوظ طریقے سے پہاڑ میں 35 فٹ لمبا سرنگ کر کے اس میں بارود سے دھماکہ کرواتا ہے, جس سے پورا پہاڑ نیچے گر کر جگہ جگہ اس پیپ کو بھی توڑا ہے. اب اتوار کے روز سے چترال ٹاؤن کو پینے کی فراہمی بند ہے. محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئر کا کہنا ہے کہ جب تک سڑک سے بڑے بڑے پتھر نہیں ہٹائے جاتے تب تک وہ پیپ کا مرمت نہیں کر سکتے, مگر اوپر سے پورا پہاڑ کریک ہے اور پیپ کی مرمت کرتے وقت کسی بھی وقت ان پر یہ پہاڑ گر کر بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے. جی ناظرین, آپ نے دیکھ لیا, سن لیا, ہم نے لوگوں سے بات چیت کر لی, کیونکہ مین ایشو جو ہے وہ پانی کا ہے اور پینے کے صاف پانی کی شدید قلت پیدا ہو چکا ہے. اس کی وجہ یہ کہ ایک تو یہ جو گولین سے پین لایا گیا ہے سڑک کے بیچ میں, تو محکمہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا ٹھیکیدار جو پہاڑ میں بلاسٹنگ کرتے ہیں, بارود سے اس کو اڑاتا ہے, وہ پورا پہاڑ نیچے جب گرتا ہے تو وہ پائپ اس کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتا اور جگہ جگہ ٹوٹتا ہے, جس کی وجہ سے کئی دن چترال کے لوگ پینے کے پانی سے محروم ہوتے ہیں. دوسرا جو مین ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ابھی محکمہ پبلک ہیلتھ والا جو صوبائی محکمہ ہے وہ وفاقی محکمہ NHA سے یہ گزارش کر رہے ہیں کہ اپنے ٹھیکیدار کو پابند کرے کہ جس پورشن میں یہ گولین سے پیپ لائن لایا گیا ہے اس 22 کلومیٹر کو, اس پہ کام نہ کیا جائے, اور اس سے آگے جو بونی تک تقریباً 50-55 کلومیٹر اور بھی سڑک ہے اس پہ کام کیا جائے. مگر ٹھیکیدار نے ایک ضد پکڑی کہ میں نہ مانوں, اور وہ یہ کر رہے ہیں کہ جہاں پہ پیپ لائن گزارا گیا ہے اسی جگہ میں یہ کنکریٹ کا کام کر رہے ہیں. اگرچہ لوگوں کی گریوینسز کی کام انتہائی ناقص ہے, تڑ کلاس ہے, ان کی جو حفاظتی دیواریں ہیں, ریٹیننگ وال یا برسٹ وال یا پروٹیکشن وال یا جو بھی کہیں ان کو, وہ انتہائی ناقص ہے. اس میں سیمنٹ کی بالکل بہت کم یا نام و نشان نہیں ہے یا بہت کم ڈالا جاتا ہے. دوسرے کے جو سیمنٹ کا کام ہوتے ہیں اس پہ پانی ڈالنا پڑتا ہے, مگر انہوں نے پانی نہیں ڈالا, جس کی وجہ سے وہ ریزہ ہو کر چند دنوں میں وہ خود بخود ٹوٹ جاتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ جو کلورٹ بنا رہے ہیں اس میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ جو پانی کا نکاسی کا جو پیپ ہے وہ اسی جگہ پہ رکھتے ہیں جہاں سے نیچے سے یہ پانی کا پائپ لائن گزرا ہوا ہے. اب جب پائپ لائن کو شفٹ کرنے کے لیے کام شروع کرے گا تو پھر ڈیفینیٹلی اس پیپ کو توڑنا پڑے گا, اور اس پیپ کی توڑنے سے پھر یہ ہے کہ پھر نقصان. تو یہ جو کام ہو رہے اگرچہ اتنا معیاری کام نہیں ہے, مگر اگر انہوں نے تھوڑا بہت کام کر لیا اور پبلک ہیلتھ والے اگر اس پیپ کو شفٹ کرنا چاہے تو ٹھیکیدار پھر اگر اس نے لاکھ روپے لگایا وہ لے کر کے میں نے 1 ارب لگایا ہے, وہ کلیم کرے گا پبلک ہیلتھ والوں سے, اس کے ٹھیکیدار سے کلیم کرے گا, تاوان مانگے گا. تو یہ ایک اور ایشو بنے گا, ٹسل چلے گا,
मामला कोर्ट कचहरी तक पहुँचेगी और फिर आवाम रगड़ जाएंगे, आवाम तकलीफ आवाम का होगा, क्योंकि जो बड़े लोग होते हैं उनको कोई मसला नहीं होता, वो तो कोई हेलीकॉप्टर में जाते हैं, कोई प्राडो एयर कंडीशन गाड़ियों में जाते हैं। हम जो बेचारे हैं इनका मिसाल माजरत के साथ कीड़े मकोड़ों की है, फिसलते हैं आवाम, तकलीफ आवाम को होते हैं, ये पसते हैं। तो बाहर के यहाँ की जो पब्लिक हेल्थ वाले हैं या जो लोग हैं, जो आवाम हैं, उनका ये गुजारिश है नेशनल हाईवे अथॉरिटी से, वफाकी सेक्रेटरी मवासलात से, वफाकी वज़ीरी मवासलात से, और जो निगरान वज़ीर आज़म हैं उनसे, चीफ सेक्रेटरी से, और जितने भी अरबाब इख्तियार है, जो इंतज़ामिया है, ज़िम्मेदार लोग, उनसे ये गुजारिश है, इनकी मुतालबा ये है कि गोलेन से चतराल तक जो पाइपलाइन गुजारा गया है, इस पोर्शन में काम न किया जाए, उसको रहने दे, तब तक ठेकेदार आगे पोर्शन में काम करे। और इंशाल्लाह 2-3 महीने के अंदर अंदर इसका टेंडर ऑलरेडी हो चुका है। जब ये पाइपलाइन गोलेन का जो पानी आए हुए हैं, ये जब सड़क के बीच में से निकाल कर महफूज जगह में शिफ्ट किया जाए, दरिया के किनारे या पहाड़ के किनारे, जहाँ भी महफूज हो, इंजीनियर साहिबान उसकी फैसला वो करेंगे, तब तक उसके बाद इस सड़क पे काम शुरू किया जाए। अगर ठेकेदार ने इससे पहले इस पर काम शुरू किया तो चूँकि पेप का काम ऑलरेडी हो रहे, शिफ्ट हो रहे हैं, तो अगर ये दरमियान में रह गया तो उसके 2 नुकसान होंगे। एक नुकसान तो ये होगा कि पानी लीक होने की सूरत में ये सड़क जो है तारकुली, ये तबाह हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। और अगर महकमा पब्लिक हेल्थ वाले उसकी मरम्मत करना चाहे तो उसके लिए फिर सड़क को तोड़ना पड़ेगा, तो दोनों सूरतों में नुकसान है। तो बेहतर ये होगा कि ठेकेदार तब तक इस पोर्शन को रहने दें, उस पर काम न करें, और उस पोर्शन में काम करें जहाँ पे कोई पाइपलाइन नहीं आए हैं, मतलब गोलेन से आगे बुनी तक उनके पास काफ़ी सड़क पड़ा हुआ है। और जब वो करते करेंगे तब तक ये सड़क से, ये दरमियान में से निकाल कर शिफ्ट हुआ होगा, उस पोर्शन में काम करे, तो उसमें सूबाई हुकूमत का भी फ़ायदा है, वफाकी हुकूमत का भी फ़ायदा है, और आवाम का फ़ायदा है। ख़ासकर जो चतराल की 50,000 आबादी है, ये पानी से महरूम नहीं होंगे, इनको मुश्किलात का सामना नहीं होगा। तो आज का जो हमारा डिस्ट्रिक्ट डेयरी था, ये इसी मौजू पे था कि जो गोलेन से चतराल टाउन को पीने के साफ पानी पैप के ज़रिए लाया गया है, तो लोग ये मुतालबा करते हैं कि इस पाइपलाइन को शिफ्ट करने तक इस रोड पे तामीराती काम, कंक्रीट या तारकोल का काम न किया जाए, और जब ये पैप दरमियान से निकाल कर महफूज किनारे पे शिफ्ट किया जाए, मुंतकिल किया जाए, उसके बाद जो सड़क पे काम किया जाए, ताकि आवाम को भी मुश्किलात का सामना हो। और हमारे गरीब मुल्क जो हमारे जो IMF से और दूसरे कुछ उधार मांग कर लाते हैं, ये पैसा चंद औने पौने और चंद करप्ट अनासर और चंद ठेकेदारों के हाथ में मिल जाए, और मसला होगा गरीब आवाम के लिए, ताकि उनको भी मुश्किलात का सामना न हो और हुकूमत के भी नुकसान का सामना न हो। आपका मेज़बान गुलाम अहमद फारूकी आपसे इजाज़त चाहते हैं। अपनी नेक दुआ में हमें ज़रूर याद कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा, अपने राय से भी हमें आगाह कीजिएगा। आपसे अब इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।